बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, पाकिस्तान इस वक्त एक के बाद एक बड़ा सरप्राइज दे रहा है। हालिया दिनों में पाकिस्तान की जानिब से किया जाने वाला अब तक का ये सबसे बड़ा और खौफनाक मिसाइल एक्सपेरिमेंट है जो अभी पाकिस्तान ने किया है। ये मिसाइल जो है वो किस कदर खौफनाक है और दुश्मन के लिए किस तरह से ये डरावना ख्वाब है और किसको मैसेज दिया जा रहा है पाकिस्तान की जानिब से, ये एक के बाद एक मिसाइल एक्सपेरिमेंट करके इसकी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि दूसरी तरफ ईरान ने अबनाए होर्मुज़ के अंदर अपने बहरी जहाज को कब्जे में लिए जाने का बदला ले लिया है। अमरीकी बहरी जहाज को तबाह कर दिया गया। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से नया पैगाम जारी किया गया है, जिसके बाद मुज़ाकरात खतरात में पड़ चुके हैं। इसकी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे, क्या ताज़ा तरीन डेवलपमेंट्स हैं। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल बड़ी तेजी से बदल रही है। मामलात काफी ज्यादा जो है वो एक के बाद एक सरप्राइज आ रहा है। पाकिस्तान ने नाज़रीन जब से सऊदी अरब के अंदर अपनी फौज को तैनात किया और अपने जंगी तैयारों को वहां पे डिप्लॉय किया है और उसके बाद पाकिस्तान की जानिब से अभी तक 3 मिसाइल एक्सपेरिमेंट्स किए गए हैं। अभी नाज़रीन जो पाकिस्तान ने मिसाइल इससे पहले एक्सपेरिमेंट किया वो नाज़रीन एक एंटी शिप मिसाइल था और ये जो एंटी शिप मिसाइल है ये पाकिस्तान ने अभी 3 दिन पहले जो है 3-4 दिन पहले उसका एक्सपेरिमेंट किया और उसके बाद जो इससे पहले किया था वो फतेह 5 का एक्सपेरिमेंट था जो कि 750 किलोमीटर दूरी तक अपने टारगेट को हिट करने की सलाहियत रखता है। यानी आप यूं समझ लीजिए कि भारत के साथ साथ अपने उस दुश्मन को भी मैसेज सऊदी अरब की उस एयरबेस के ऊपर खड़े होकर दे दिया कि अब हमारे पास ये कैपेबिलिटी मौजूद है कि हम यहां से अपने कम रेंज के मिसाइल जो हैं उनको भी इस्तेमाल करते हुए आखिर तक जो है वो हिट कर सकते हैं। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें, इस वक्त पाकिस्तान पूरी दुनिया की निगाहों का मरकज है कि जब पाकिस्तान ने एक तरफ तो आलमी सतह पे मुज़ाकरात का चर्चा है और आज जो है वो अमेरिका के वाइस प्रेसिडेंट वो जब तक ये वीडियो आप देख रहे हैं तो वो पाकिस्तान के लिए रवाना हो चुके होंगे। उससे पहले जो है वो उनकी तमाम तर जो प्रोटोकॉल टीम और सारे जहाज जो है वो पाकिस्तान पहुंच चुके हैं। तो ऐसे में पाकिस्तान की जानिब से एक जो तैमूर मिसाइल का एक्सपेरिमेंट किया गया नाज़रीन, ये तैमूर मिसाइल जो है ये एयर लॉन्च्ड क्रूज मिसाइल है और बड़ी जदीद तरीन सलाहियतों का हामिल है और ये फिजा से लॉन्च किया जा सकता है और इसकी नाज़रीन जो स्पेसिफिकेशन सामने आ रही हैं उसने दुश्मन पर हैबत तारी कर दी है और वो दुश्मन जो सऊदी अरब के नज़दीक है उसको भी और जो पाकिस्तान का अजली दुश्मन है उसको भी सख्त तरीन मैसेज पाकिस्तान ने दे दिया है कि पाकिस्तान सिर्फ मुज़ाकरात नहीं करवा रहा, पाकिस्तान सिर्फ बातें नहीं कर रहा, बल्कि पाकिस्तान अपनी दिफाई जो सलाहियतें हैं उनको भी बढ़ा रहा है और इस कदर बढ़ा रहा है कि दुश्मन जो है उनको भी मैसेज मिल रहा है और पाकिस्तान में मौजूद इंटरनेशनल मीडिया जो है उनको भी मैसेज दिया जा रहा है कि पाकिस्तान दिफाई एतबार से अपनी तमाम तर जो सलाहियतें हैं उनको बरूए कार लाने के लिए मुकम्मल तौर पर तैयार है। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि एक और अहम तरीन खबर है और खबर ये है कि पाकिस्तान की ये जो तैमूर क्रूज मिसाइल है इसको लेकर भारतीय मीडिया के ऊपर वावेला शुरू किया गया है कि पाकिस्तान जो है वो मिसाइलों की दौड़ में चूंकि अमेरिका के नज़दीक है तो आने वाले दिनों के अंदर पाकिस्तान मजीद खौफनाक मिसाइलों के एक्सपेरिमेंट्स कर सकता है। और नाज़रीन, इसमें कोई शक भी नहीं है कि पाकिस्तान जब जब अमेरिका के करीब हुआ है, जब जब अमेरिका के साथ पाकिस्तान के ताल्लुकात अच्छे हुए तो पाकिस्तान ने दुनिया को बड़े सरप्राइज दिए हैं। इससे पहले आपको पता है कि जब सोवियत दौर के अंदर अमेरिका को पाकिस्तान की जरूरत थी तो पाकिस्तान ने न सिर्फ इनसे F-16 जंगी तैयारे हासिल किए थे जबकि पाकिस्तान ने उस दौरान ही एटमी हथियार हासिल करने, एटमी सलाहियत हासिल करने के लिए भी बड़ी जो है वो कामयाबियां हासिल कर ली थी। इसके बाद नाज़रीन अब एक और बड़ी और अहम तरीन खबर आ रही है। वो खबर ये है कि 2 दिन पहले आपको पता है कि चाइना से आने वाला एक बहरी जहाज जो है वो ईरान का उसको अमेरिकन फोर्सेज ने कब्जे में ले लिया था, जिसके बाद चाइना की जानिब से वार्निंग भी दी गई और उसके बाद ईरान ने कहा कि हमारे अमले को फौरी तौर पर रिहा करे। लेकिन अब जो खबर सामने आ रही है वो ये है कि आज ईरान ने स्ट्रेट ऑफ होर्मुज़ के एरिया के अंदर ही खलीज फारस में एक अमरीकी डिस्ट्रॉयर को निशाना बनाया है। नाज़रीन, ये जो है जवाबी हमला करार दिया जा रहा है ईरान के खिलाफ किए जाने वाले अमरीकी इकदामात पर
اور واضح طور پہ ناظرین اس وقت جو معاملات اس وقت چل رہے ہیں اسلام آباد کے اندر ان کو خطرات لاحق ہیں اس طرح کی چیزوں سے، کیونکہ پاکستان نے پہلے امریکہ کو بھی وارن کیا کہ جی اگر بات چیت کرنی ہے تو اسٹیٹ آف ہومز کا یا ایرانی جو پانی ہے ان کا جو محاصرہ کیا گیا ہے امریکہ کے 15-16 جنگی جہازوں کے حوالے سے، اس کو فوری طور پہ ختم کیا جائے۔ اگر وہ اب نہیں کرتے تو معاملات جو ہیں وہ صحیح معنوں میں آگے نہیں بڑھ پائیں گے۔ لیکن دوسری طرف ناظرین ایران کا جو بحری جہاز ہے وہ کل قبضے میں لے لیا گیا، جس کا جواب آج ایران کی جانب سے دیا گیا ہے۔ آج جو ہے وہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے تھوڑی دیر پہلے ایک بیان دیا گیا جس میں انہوں نے کہا ہے کہ ایران جو ہے وہ سیز فائر کی خلاف ورزیاں کر رہا ہے، اور سیز فائر جو ہے وہ اگر اس کی وائلیشن جاری رہتی ہے تو ہم اس کے بعد پھر معاملات کو آگے نہیں بڑھا پائیں گے۔ ناظرین اس وقت پاکستان کی کوشش ہے کہ کسی طریقے سے 2 ہفتے کی مزید جنگ بندی جو ہے وہ ہو، لیکن امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ شاید اس سے پہلے کی معاملات جو ہیں وہ اپنے کنٹرول میں کرنا چاہتے ہیں۔ دوسری طرف ناظرین جو امریکہ اس جنگ کو بڑی مقدس جنگ کے طور پہ پیش کرنے کی کوشش کر رہا تھا، تو اب جو پوپ لیو ہیں ان کی جانب سے آج ایک اور تازہ بیان دیا گیا ہے جس میں انہوں نے کہا کہ ایران کے اوپر حملہ ایک ناجائز حملہ ہے، یہ طاقت کا ناجائز استعمال ہے، اس کا عیسائیت کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے، اور یہ ایک ایسا ظلم ہے جس کی تاریخ میں مثال نہیں ملتی۔ اور پھر غزہ کے مسلمانوں کے اوپر ہونے والے حملوں کی بھی مذمت انہوں نے کی، جس کی وجہ سے ناظرین پوپ لیو کے ساتھ جہاں پہ جو کرسچن کیتھولک جو کمیونٹی ہے وہ کھڑی ہے، وہیں پر جو ہے وہ ایرانی قوم ہے، دیگر مسلمان ممالک کی جانب سے بھی ان کی حمایت کی جا رہی ہے۔ اور یہاں تک کہ ناظرین اب جو یورپی ممالک ہیں انہوں نے ایک اہم ترین معاہدہ ان کے درمیان اسرائیل کے درمیان تھا، اس معاہدے کو ہی انہوں نے پورے کے پورے یورپ نے ختم کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے، اور یہ بہت بڑا جھٹکا ہے یوں سمجھ لیجئے امریکن صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی حالیہ پالیسیوں کے حوالے سے۔ دوسری طرف ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ جب یہ معاملات ہوئے ہیں تو مذاکرات کا معاملہ جو ہے وہ مشکلات کا شکار ہو چکا ہے۔ ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں پاکستان حد الوسع کوشش کر رہا ہے، پاکستانی ایک وفد جو ہے وہ ایران کے اندر بھی موجود ہے جن کی بات چیت ہو رہی ہے، اور ایران کی جو قیادت ہے وہ صرف اس بات پہ متفق ہے، انہوں نے کہا ہے کہ جو ہم نے چیزیں 47 سال سے نہیں ان کی مانی وہ ہم ٹیبل پہ کیسے مان جائے۔ ایک تو افسودہ یورینیم جو ہے اس کے حوالے سے ایک بہت بڑا پھڈا ہے کہ اس کو کیا کیا جائے، اس کو کس طرح سے جو ہے وہ امریکہ یہ حالانکہ امریکہ جو صدر ہے اس نے کہا جی کہ وہ ہم نے سب کچھ تباہ کر دیا ہے، یعنی اگر تباہ کر دیا تو پھر تو ایران کے پاس کچھ بھی نہیں، تو پھر امریکہ کیا مانگ رہا ہے۔ تو اس وقت جو ہے وہ ایرانی جس جگہ پہ کھڑے ہیں وہ ڈیفینیٹلی انہوں نے بہت زیادہ لوگ جو ہیں وہ شہید کروائے ہیں، سپریم لیڈر آیت اللہ سید علی خامنائی کی شہادت ہوئی ہے، بہت بڑی کمانڈ جو ہے وہ گئی ہے۔ تو اتنے معاملات میں ایران جو ہے وہ بالکل جھکے گا نہیں، نہ ہی اس پہ وہ مذاکرات کرے گا، وہ اپنے اصولی موقف کے اوپر کھڑا ہوا ہے کہ ہمارا اتنا نقصان بھی ہوا ہے اور پھر جو ہے وہ ہم امریکی شرائط کے اوپر ہی جنگ بندی کریں تو یہ پھر ہماری جو ہے وہ ٹیبل کے اوپر ہار ہوگی۔ تو اسی وجہ سے پاکستان کے لیے بھی مشکلات ہیں، پاکستان حد الوسع کوشش کر رہا ہے کہ امریکہ کو بھی کچھ چیزوں کے اوپر راضی کرے اور ایران کو بھی کرے تاکہ کوئی درمیانی راستہ ہو اور یہ جنگ رک جائے۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں، اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔